रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलिहि व अस्हाबिहि वसल्लम। कुछ अशार है मेरे टूटे फूटे, सियासी तहरीकों का हिस्सा बन के कुछ ना कुछ जहन में आ ही जाता है, ख़ासकर जब आप जेल काट के निकलते हैं। ये जमहूरियत का बाज़ार है साहिब, ये जमहूरियत का बाज़ार है साहिब। यहाँ ज़मीर बिकते हैं, यहाँ उसूल बिकते हैं। जो ना बिके यहाँ ज़रूर बिकते हैं। यहाँ सौदा ईमान होता है, सरेआम होता है, सरे बाजार होता है। जनाब डिप्टी स्पीकर साहब, हम इस वक्त जिस ऐवान में मौजूद हैं उसका काम ही आईन साजी है। वी कॉल लेजिस्लेटर्स, हम आईन साज, कानून साज यहां पे बैठे हैं। हम इस काबिल नहीं हैं, लेकिन अल्लाह ताला ने, आपकी तवज्जो चाहिए मुझे, अल्लाह ताला ने 25 करोड़ अवाम की ताकत और अपनी बरकत से हमें इस्तिताअत दी है कि हम अपनी जात से निकल के इस सब जिलाली परचम और उस बाबाए कौम की फरमूदात की रोशनी में इस मुल्क को मुल्क बना सकें, जिसके लिए बरसगीर पाको हिंद की गली गली कूचे कूचे ये नारा लगता था कि बट के रहेगा हिंदुस्तान और बन के रहेगा पाकिस्तान। और पाकिस्तान का मतलब क्या? ला इलाहा इल्लल्लाह। तो ला इलाहा इल्लल्लाह का क्या मतलब है? जनाबे डिप्टी स्पीकर साहब, आईन की ये किताबें जो हैं ये पाकिस्तान चलाने के लिए एक मुकद्दस डॉक्यूमेंट जरूर है, लेकिन सिर्फ एक किताब में तब्दीली नहीं हो सकती, वो कुरान अजीम शान है। उसके अलावा हमने कभी भी ये नहीं कहा कि आईन में तब्दीली नहीं हो सकती, कानून साजी नहीं हो सकती, बिकॉज कॉन्स्टिट्यूशन इज अ लिविंग डॉक्यूमेंट। आईन में तब्दीलियां होती रहेंगी, इसके हम खूबसूरत से खूबसूरत और मौसर से मौसर तर बनाते रहेंगे। लेकिन जनाब डिप्टी स्पीकर साहब, आईन की ये किताबें हमारी किसी बहन के सर के दुपट्टे से ज्यादा कीमती नहीं है। मैं अप्रिशिएट करता हूं मुल्तान से हमारे एक भाई एमएनए साहब, गिलानी साहब के बरखुरदार मूसा भाई थे शायद कल, उन्होंने सपोर्ट की वो बात कि अगर, और मैं आज इस ऐवान के सामने ये बात रखता हूं कि अगर खवातीन को उठा के, खवातीन को अगवा करके बच्चों के सीनों से पलासों के जरिए गोश्त नोच के और उनकी आवाजें उनकी मां को सुना के आपने कानून साजी करनी है, शर्म का मकाम होगा। जनाब डिप्टी स्पीकर साहब, मैं नहीं चाहता था मैं नाम लूं, लेकिन तारीख की दुरुस्तगी के लिए जरूरी है। घर के सामने साबिक वजीर खारजा जनाब शाह महमूद कुरैशी साहब की बहू, हमारी बहन, मेरे छोटे भाई जैन कुरैशी की घरेलू खातून वाइफ को जब नकाब पोशों ने अगवा किया, मेरे भाइयों, मेरे दोस्तों, आप अगर उस बात पे स्टैंड ले लेते जब इस ऐवान में आपके और मेरे 10 भाइयों को उठा के ले गए रात को, आज तक 9 सितंबर की रात थी वो, आज हम 18 अक्टूबर को रो रहे हैं। जनाब साबिक वजीर आजम साहब, राजा साहब, बेनजीर साहबा की शहादत सिर्फ आपका नुकसान नहीं, हम सब पूरी कौम का नुकसान था। लेकिन आज जब हम बेनजीर की शहादत की बात करते हैं, आप मुझे बताइए, इस ऐवान के अंदर से जब आपके एमएनएस को निकाब पोश उठा के ले गए तो करा रहे हैं और कंसिडरेशन की रिक्वेस्ट कर रहे हैं और फिर यहाँ पैसेज हो रहा है, हमें कम से कम उसका थोड़ा सा मतन, स्टेटमेंट ऑफ रीजंस एंड जुडिशल रिफॉर्म्स, अदालती रिफॉर्म्स, यकीनन कि ये हमारे मुल्क में जो अदालती निज़ाम राइज है, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलिहि व अस्हाबिहि वसल्लम। कुछ अशार है मेरे टूटे फूटे, सियासी तहरीकों का हिस्सा बन के कुछ ना कुछ जहन में आ ही जाता है, ख़ासकर जब आप जेल काट के निकलते हैं। ये जमहूरियत का बाज़ार है साहिब, ये जमहूरियत का बाज़ार है साहिब। यहाँ ज़मीर बिकते हैं, यहाँ उसूल बिकते हैं। जो ना बिके यहाँ ज़रूर बिकते हैं। यहाँ सौदा ईमान होता है, सरेआम होता है, सरे बाजार होता है। जनाब डिप्टी स्पीकर साहब, हम इस वक्त जिस ऐवान में मौजूद हैं उसका काम ही आईन साजी है।
We are called legislators. हम आइन साज, कानून साज यहां पे बैठे हैं, हम इस काबिल नहीं हैं, लेकिन अल्लाह ताला ने, आपकी तवज्जो चाहिए मुझे, अल्लाह ताला ने 25 करोड़ अवाम की ताकत और अपनी बरकत से हमें इस्तिताअत दी है कि खड़े होके मौजूदा वजीर आजम शहबाज शरीफ साहब के सामने ये बात रखी कि जब साबिक वजीर आजम जनाब इमरान खान साहब पे जानी हमला वजीराबाद में हुआ, आपका सियासी इख्तिलाफ होगा, लेकिन क्या आपका फर्ज नहीं था बतौर वजीर आजम पाकिस्तान कि बहुत हो गया, लियाकत अली खान साहब, भुट्टो साहब, बेनजीर साहिबा और बहुत से, हम ये नहीं होने देंगे और वज़ीर आज़म को शहीद नहीं होने देंगे। इमरान खान तो गोली खा के, आपने कहा कि 18 अक्टूबर को आपके कारकुन बेनजीर साहिबा के ट्रक पे वो गए और उन्होंने कोशिश की कि अपने लीडर को बचा सकें। उन लोगों का भी पता करें जो बेनजीर साहिबा को तोड़ता हुआ छोड़ के कहीं और निकल गए। लेकिन उसी तरह जब वजीराबाद में इमरान खान साहब पे हमला हुआ, हमारे कारकुन भी लप के उस कंटेनर की तरफ और वो मर्द बहरान जब बाहर निकला तो उसने इसी तरह हाथ उठाया हुआ था, बदन पे गोलियां खा के। इमरान खान डरा नहीं था, झुका नहीं था, खून निकल रहा था बदन से, लेकिन हाथ मुक्का बुलंद था इस्लाम के दुश्मनों, पाकिस्तान के दुश्मनों के खिलाफ, आपके खिलाफ नहीं। यहां पे मेरा एक छोटा भाई है, उसने कल फलस्तीन के हवाले से इमरान खान साहब के बारे में बात की। जनाब डिप्टी स्पीकर साहब, वो उस वक्त ऐवान का हिस्सा नहीं थे जब यहां हमने 2 ऐसी कॉन्फ्रेंसेस की। यहां पे शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन का इजलास हुआ, कामयाब हुआ। ये कामयाबी सिर्फ आपकी नहीं, हमारी भी है। ये कामयाबी रियासत पाकिस्तान, हुकूमत पाकिस्तान, अवाम पाकिस्तान की है। इसीलिए हमने 15 अक्टूबर का अपना एहतजाज मौखर किया कि कोई ये ना कहे बाहर के आने वाले मेहमान कि ये तो आपस में मुश्तरक गिरबान हैं, ये हमारे साथ क्या ताउन करेंगे। लेकिन हम वो बयान नहीं भूले जनाब, जब साबिक वजीर खारजा बिलावल साहब जब उस अपोजिशन में थे और जब यही सूरत हाल थी अपोजिशन और हुकूमत के बीच में, और उन्होंने ये बात की, हमें बड़ा लोग कहते हैं SCO पे आप एहतजाज की बात करते थे। बिलावल साहब ऑन रिकॉर्ड है जब उन्होंने कहा था कि हम इसी ऐवान में बैठेंगे और हम देखते हैं कि हाँ वो ऐसी कैसे होती है। लेकिन हमने समझा, हमने उसको दरगुजर किया या हमने उसको नजरअंदाज किया कि जज्बात में एक बात की एक नौजवान लीडर ने। लेकिन आज जब मेरे साबिक वजीर आजम, मेरे लीडर पे बात होती है, उसके फलस्तीन कॉज से कमिटमेंट पे बात होती है, तो इसी ऐवान में साबिक वजीर आजम इमरान खान ने यहां पे तकरीर करते हुए, जब उम्मत मुस्लिमा की लीडरशिप यहां पे बैठी हुई थी, उन्होंने कहा, उम्मत मुस्लिमा की मुर्दा लीडरशिप को कहा कि आओ खड़े हो जाओ, आओ एक इस्लामिक ब्लॉक बनाते हैं फलस्तीन के लिए, कश्मीर के लिए और उम्मत मुस्लिमा के लिए। कहा थे आप जो आज सवाल करते हैं, और उस वक्त आप कहा थे जब ये आदमी जिसको आपने 450 साढ़े 400 दिनों से जेल में डाला है, जिससे आप हमें मुलाकात नहीं करने देते, पूरा निजाम एक शख्स की एक स्टेटमेंट से डरा हुआ है। पूरा निजाम एक शख्स की तरफ देख रहे हैं कि इमरान खान क्या कहेगा। इमरान खान ने जो कहना था वो सेहूनियों, नसरानियों, यहूदियों और उनके गठजोड़ के बीच में यूनाइटेड नेशंस में एक बात की थी, एंड वी विल फाइट, हम मुकाबला करेंगे। और ये बात बनी गाला इमरान खान साहब को मैं जनाब डिप्टी स्पीकर साहब 2022 में रेजीम चेंज के बाद की कि खान साहब ये बात ठीक है कि आजाद खारजा पॉलिसी, रूस से ताल्लुकात और एब्सोल्युटली नॉट, बड़ी वजूहात है आपकी हुकूमत खत्म करने की। लेकिन मेरे ख्याल में सबसे जो बड़ी वजह है वो ये है कि जब आपने सेहूनियों, इसराइल के जरखरीदों के बीच में यूनाइटेड नेशंस में उम्मत मुस्लिमा को इकट्ठा करने और या कनास्ताईद और मदनी रियासत की बात की, तो उस वक्त उनके कान खड़े हो गए कि इस आदमी को वैसे ही मिसाल बनाना है। जब जब उम्मत मुस्लिमा से कोई लीडर खड़ा होता है, यह आपका मेरा मुश्तरका दर्द है मेरे भाइयों और बहनों, यह आपका मेरा मुश्तरका दर्द है। जब कभी अनवर सादात खड़ा हुआ, कर्नल कजाफी खड़ा हुआ, सदाम हुसैन जब तक अमेरिका के साथ था ठीक था, लेकिन जब खड़ा हुआ उसको फारिग कर दिया।
قذافی کو فارغ کر دیا. شاہ فیصل شہید نے جب تیل بند کیا عرب اسرائیل جنگ میں، جب اس نے فلسطینیوں کا ساتھ دیا، اس کو کس سے مروایا؟ شہید کر دیا. صدام حسین کو بڑی عید کے دن پھانسی دینا ایک میسج تھا امت مسلمہ کو. وہ ضیاء الحق صاحب جو پاکستان کے لیے ایک کردار انہوں نے ادا کیا، لیکن جب اس روس ٹوٹا اور اس کے بعد اس آدمی نے یہ کہا کہ اب ہم سینٹرل ایشیا میں اسلام کا پرچم لہرائیں گے، اس کے بعد امریکہ نے کیا کہا کہ نہیں یہ ہمارا ایجنڈا نہیں ہے، تو انہوں نے نہیں چھوڑا، چاہے سیاسی ہے چاہے غیر سیاسی ہے. جس نے امت مسلمہ کی بات کی ہے اس کو مار کے چھوڑا. بھٹو نے جب نیوکلیئر ایسٹس پہ کمپرومائز نہیں کیا اور رد قادیانیت پہ دستخط کر دیا، اس نے خود کہا تھا مجھے پتا ہے میں اپنے ڈیتھ وارنٹ پہ دستخط کر رہا ہوں، تو انہوں نے نہیں چھوڑا. ہوش کے نہ کھلو، ہوش کے نہ کھلو. جب بھی وقت کا کوئی لیڈر پیدا ہوگا امت مسلمہ میں چیلنج کرے گا. جب ٹیپو سلطان پیدا ہوگا وہ کہیں نہ کہیں سے میر جعفر لا کے، میر صادق لا کے پیٹ سے وار کریں گے. یہی عمران خان کے ساتھ ہوا، لیکن وہ خوش قسمت ہے اللہ نے اس کی زندگی لکھی تھی، ورنہ وزیر آباد میں ملک کے دشمن، اسلام کے دشمن، پاکستان کے دشمن اپنا کام کر گئے تھے. تو میرے دوستو آپ آئین سازی کیجئے، لیکن لوگوں کے سروں سے دوپٹے چھین کے نہیں. آپ آئین سازی کیجئے، لیکن فیاض ہمارے M.N.A ہے، آپ کے بھی بچے ہوں گے، آپ کے بھی بیٹے ہوں گے. فیاض صاحب کے بیٹے کا اس کے بدن کا گوشت پلاسوں سے کھینچ کے اس کی ماں کو اس کی چیخیں سنائی گئی اور کہا گیا اب بولو اپنے باپ کو، اب بولو اپنے خاوند کو کہ وہ اپنا ووٹ ہمیں دیتا ہے نہیں دیتا، ترمیم کے حق میں دیتا ہے نہیں دیتا. یہ کیسی آئینی ترامیم ہے جس میں ہمیں اس کو اغوا کرنا پڑ رہا ہے؟ یہ کیسی آئینی ترامیم ہے جس میں سعد اللہ بلوچ، وہ کشمیر میں تو نہیں رہتے، مقبوضہ کشمیر میں، سعد اللہ بلوچ جو M.N.A ہے ہمارے اس معزز ایوان کا، وہ فلسطین میں تو نہیں رہتا، وہ غزہ کا باشندہ نہیں ہے، وہ پاکستان کا اور پاکستان کے دل پنجاب کا باشندہ ہے. اس کی وائف، اس کی بیٹی اور ان کی خالہ کو اٹھا لیا گیا اور تھریٹ کیا گیا کہ آؤ ووٹ کرو ان ترامیم کے حق میں، ورنہ آپ کے ساتھ یہ اور یہ کیا جائے گا. یہ آپ کی ترامیم ہے. آپ سوال کرو بلاول صاحب سے، میاں نواز شریف صاحب سے سوال کریں کہ کیا یہ سب آپ کی مرضی سے ہو رہا ہے؟ راج صاحب یہ کافی نہیں ہے، یہ کافی نہیں ہے کہ آپ یہ کہیں کہ ہم نہیں کر رہے. ہو سکتا ہے آپ نہ کر رہے ہوں، لیکن حکومت آپ کی ہے، حکومت مسلم لیگ نون کی ہے، صدر پاکستان پیپلز پارٹی کا ہے. بڑا عجیب لگتا ہے، بڑا عجیب لگتا ہے آئین بنانے والی جماعت جو اپنے آپ کو آئین بنانے کی دعوے دار کہتی ہے اور ووٹ کو عزت دو کی نمبردار مسلم لیگ نون، آپ کے دور میں آئین کے ساتھ، بنیادی انسانی حقوق کے ساتھ یہ کھلواڑ ہو رہا ہے. آپ مجھے بتائیں کیا آپ پاکستان کی تاریخ کے سامنے سرخرو ہوں گے آج جو سپریم کورٹ پہ حملہ ہے، آج جو جناب ڈپٹی اسپیکر صاحب توجہ کیجئے، آج جو چیف جسٹس آف پاکستان پہ حملہ ہے، یہ تو وہی چیف جسٹس کی کرسی ہے. بڑا شہید بی بی کی بات کرتے ہیں. صرف قربانیوں کو ہم نے کیش نہیں کرنا، ان کے قربانیوں کا جو ماخذ ہے، اس کا جو اصل ہے، اس پہ عمل کرنا ہے. شہید بی بی نے اپنی شہادت سے پہلے کہا تھا اپنے چیف جسٹس کے گھر پہ پاکستان کا جھنڈا لہراؤں گی. میاں صاحب خود نکلے تھے، لانگ مارچ کیا تھا چیف جسٹس صاحب کے لیے اور سپریم کورٹ کے لیے. قاضی حسین احمد صاحب نے قربانی دی اور ہمارے لیڈر عمران خان صاحب نے جیل کاٹی آزاد سپریم کورٹ کے لیے. تو جناب ڈپٹی اسپیکر صاحب، جب اتنی قربانیوں سے ہم نے اپنے سپریم کورٹ کو مضبوط کیا، چیف جسٹس کو توانا کیا، اس کی کرسی کو تگڑا کیا، آپ پھر کیوں اپنی باتوں سے پیچھے ہٹ رہے ہیں؟ آپ کیوں پھر سپریم کورٹ پہ حملہ آور ہو رہے ہیں یا اپنا کندھا دے رہے ہیں؟ کیا ایک ملک میں دو وزیر اعظم ہو سکتے؟ کیا ایک ملک میں دو آرمی چیف ہو سکتے؟ کیا ایک جماعت میں دو چیئرمین ہو سکتے ہیں؟ اگر صدر ایک ہوتا ہے، وزیر اعظم ایک ہوتا ہے، آرمی چیف ایک ہوتا ہے، تو پھر چیف جسٹس دو کیوں؟ آپ کو ایسی سپریم کورٹ کیوں چاہیے جو آپ کے سامنے لیٹ جائے؟ آپ کو ایسا قاضی قضات کیوں چاہیے جو آپ کے سامنے ہاتھ جوڑ کے کھڑا ہو؟ آپ اپنی آئینی ترامیم تو پڑھیے. میں خود اس پارلیمنٹری کمیٹی کا ممبر ہوں، 2018 سے ممبر ہوں، اس میں 8 ممبران ہیں.
4 हुकूमत के 4 अपोजिशन के, जब आपने जनाब डिप्टी स्पीकर साहब, जब आपने ये कानून साजी की कोशिश कर रहे हैं कि पार्लियामेंट्री कमेटी ऑन जजेस में आप हुकूमत और अपोजिशन की तादाद में फर्क डाल के हुकूमत की तादाद बढ़ा रहे हैं, तो आप बेसिकली क्या कर रहे हैं? जो हुकूमती मेंबरान होंगे वो अपनी हुकूमत की लान टो करेंगे। आप बेसिकली चीफ जस्टिस को मुल्क के वजीर आजम चाहे वो कोई भी हो उसके आगे सबसेविएंट कर रहे हैं। अगर वजीर आजम पाकिस्तान चीफ जस्टिस को नॉमिनेट करेगा तो इस्लाम का कॉन्सेप्ट है काजी अल सुल्तान, काजी सुल्तान के ऊपर ताकतवर होता है, वो किसी से पूछ सकता है। जब आप उसके तरीका इंतखाब को चेंज कर रहे हैं, आप बेसिकली कॉन्स्टिट्यूशन के ग्रुंडोम को छेड़ रहे हैं, बुनियादों को छेड़ रहे हैं। हमारा आईन पाकिस्तान सेपरेशन ऑफ पावर्स के कॉन्सेप्ट पे मुश्तमिल है। आजाद अदलिया, आजाद मुकन्निना और आजाद इंतजामिया, लेकिन जब आपने 19 बैलेंस छेड़ दिया तो आज तो आपको अपनी मर्जी का कोई चीफ जस्टिस मिल जाएगा, लेकिन कल को फिर कोई और मौलवी मुश्ताक उधर से पैदा होके किसी और भुट्टो को टांगेगा। क्या आप तारीख में जवाब दे सकोगे? क्या आप सुखरू हो सकोगे जो आप सुप्रीम कोर्ट को हुकूमत वक्त की पांव की ज्योति बनाना चाह रहे हैं? मेरे दोस्तों, मेरे भाइयों, हमारे दीन का कॉन्सेप्ट है काजी सवाल करता है, उसके पास इख्तियार है। 184(3) सू मोटो, उस पे हमला है। क्यों हमला है? क्योंकि 8 फरवरी के इलेक्शन में जो डाका पड़ा उस पे हमारी पिटीशन सुप्रीम कोर्ट में मौजूद है और उसको 184(3) के तहत चीफ जस्टिस जो भी आता है उठा सकता है। आप चाहते हैं कि जो भी नया चीफ जस्टिस आता है उसके आने से पहले ये इख्तियार ले लो और चीफ जस्टिस के अपॉइंटमेंट का इख्तियार चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान का वजीर आजम पाकिस्तान को दे दो। और साथ में आईनी कोर्ट, कौन सी आईनी कोर्ट, किस लिए आईनी कोर्ट, किस तरह की आईनी कोर्ट? आप मुझे बताइए, 2008 से 2013 तक आसिफ अली जरदारी साहब सदर पाकिस्तान नहीं थे? राजा साहब जब भी गुफ्तगू फरमा रहे थे साबिक वजीर आजम, आप वजीर आजम नहीं थे। उसके बाद मियाँ साहब 13 से 18 तक वजीर आजम नहीं थे। बीच में शाहिद खाकान साहब आ गए और उसके बाद 16 महीने फिर आप इकट्ठे थे। शहबाज शरीफ साहब वजीर आजम, बिलावल साहब उनके साथ वजीर खारजा। तब तो आपको आईनी तरामीम का दौरा नहीं पड़ा, तब तो आपको बेनजीर भुट्टो साहिबा से अपनी कमिटमेंट याद नहीं आई, तब तो आपको भुट्टो साहब की कुर्बानी याद नहीं आई कि एक जज ने उनके साथ क्या किया। और जिस जज ने आपको इंसाफ दिया, इतनी तो मोहसिन कुछ ना बने, इतनी तो रवादारी, इतनी तो हया रखें कि जो शख्स 50 साल बाद आपको इंसाफ दे गया, आप उसके इंसाफ से इतना डरते हैं। क्यों? आपको अपनी मर्जी का इंसाफ चाहिए। 50 साल बाद अगर भुट्टो को इंसाफ मिल गया तो पिछले साल का इंसाफ नहीं होना चाहिए। और ये किसने कहा है कि जो आ रहा है वो किसी को इंसाफ देगा? इंसाफ तो रब करीम देगा। मैं आपसे ये कह रहा हूं, खुदारा आप आईनी तरामीम लाइए, हम उसके लिए बात करने के लिए तैयार है, लेकिन इस आवाज में लाइए, अंधेर कमरों में नहीं, किसी की मर्जी मंशा पे नहीं। रात के 1-2 बजे जब इस हुकूमत का बरहनाम लॉ मिनिस्टर मीडिया के सामने ये कहता है कि मुझे तो मुसव्विदा मिल गया, आप मुझे बताइए मुसव्विदा, आगा साहब मुसव्विदा कहां से आया? मेरी मालूमात के मुताबिक, मैं भी एक छोटा मोटा मिनिस्टर रहा हूं इस हुकूमतों में, मेरी मालूमात के मुताबिक लॉ मिनिस्टर जब कानून बनाता है वो कैबिनेट के अप्रूवल से, वज़ीर आज़म की मंशा से उसकी लॉ डिवीजन बनाती है। लॉ मिनिस्टर को कभी यह नहीं कहना पड़ता कि मुझे मुसव्विदा मिल गया। कहां से मिला मुसव्विदा? किसने बनाया मुसव्विदा? किसने भेजा मुसव्विदा? किस लिए भेजा मुसव्विदा? मैं पीपल्स पार्टी पे मेरा बड़ा सवाल है, क्योंकि जिससे तवक्को होती है उसी से सवाल होता है। आप कहते हैं हमने आईने पाकिस्तान बनाया, बिलावल साहब आज नहीं है, वरना मैं मोहतरम बिलावल साहब से पूछता कि और तो कोई करे तो करे, आपकी जमात, भुट्टो साहब की जमात कैसे आर्टिकल 8 में चेंज कर सकती है? फंडामेंटल राइट्स को कैसे आप चेंज कर सकते हैं? मिलिट्री कोर्ट्स के हक में कैसे आप बात कर सकते हैं? बुनियादी इंसानी हकूक में आप चेंज कैसे कर सकते हैं? मेरे भाइयों और दोस्तों, कुरान में अल्लाह फरमाते वामरुहुम शूरा बैनहुम,
اور مومنین کو جب کوئی مسئلہ ہوتا ہے تو آپس میں شورا کرتے ہیں. یہ شورا کو شورائیت کا اختیار دو. جو اختیار نہیں دے رہا چھینو اپنا اختیار. یہاں چیزیں لاؤ, یہاں فیصلہ کرو. یہاں فیصلہ کرو گے ہم وہ مسودہ عمران خان کے سامنے لے کے رکھ دیں گے کہ خان صاحب یہ کہیں سے آیا نہیں ہے, ڈکٹیٹ نہیں ہوا, یہ بنیادی انسانی حقوق کے خلاف نہیں ہے, یہ آپ کو ملٹری کورٹ کے حوالے کرنے کے لیے نہیں ہے, یہ پاکستان میں انصاف کے لیے ہے, آئین کو بہتر کرنے کے لیے ہم ان کو قائل کریں گے. وہ بھی انصاف کے نام پہ جماعت بنائے بیٹھا ہے. لیکن آج اگر یہاں پہ اس ایوان میں آپ ایسے قوانین پاس کر رہے ہیں جس کے لیے کل آپ تاریخ کے سامنے شرمسار ہوں گے کہ آپ بھول گئے ایک مطلق اعلان نے آپ ہی کے لیڈر کو ہتھکڑیاں پہنا کے ملک سے باہر در بدر کیا. ہاں میرا لیڈر در بدر ہونے کے لیے تیار نہیں ہے, وہ کھڑا ہے, وہ ڈیل نہیں لے رہا, وہ کہتا میں کھڑا ہوں, میں نہیں جاؤں گا, ملک چھوڑ کے نہیں جاؤں گا. لیکن کچھ لوگوں کو چھوڑ کے جانا پڑتا ہے, کچھ گئے ہیں, میں برا نہیں کہتا. ماضی میں بہت سی لیڈرشپ جلا وطن بھی ہوئی ہے, لیکن جو آپ کے ساتھ ہوا ہے آپ وہی گڑا پھر کھود رہے ہو. یاد رکھنا جو بولتے ہو وہ کاٹو گے. آج جو کرو گے یہ دنیا مکافات عمل کی جگہ ہے. آج آپ عمران خان صاحب کو ٹانگنے کے لیے, ان کو ملٹری کورٹ کے حوالے کرنے کے لیے کسی کی خواہشات پوری کر رہے ہیں. یہ آئینی ترامیم جس طریقے سے پاس کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے, اغوا کر کے, ابڈکٹ کر کے, خواتین کو اٹھا کے, صرف شہریار آفریدی کی وائف اور ان کی بیٹیاں ان کو اٹھانا کافی نہیں تھا, جو آپ نے وہ سلسلہ آج بھی رکھا. اگر آپ اس طریقے سے کریں گے تو میں بصد احترام کہوں گا جناب ڈپٹی اسپیکر صاحب کہ یہ آئینی ترامیم نہیں, یہ غیر آئینی ترامیم ہے, یہ غیر آئینی ترامیم ہے. آپ کھڑے ہو جائیں اور ڈیمانڈ کریں کہ وہ بات کرتے ہیں, لیکن یا ان سے بات کر لو یا ان سے لڑ لو. یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ دن کی روشنی میں تو اسپیشل کمیٹی بیٹھے, وہ عمر ایوب, صاحبزادہ حامد رضا, بیرسٹر گوہر یا عامر ڈوگر سے بات کرے اور رات کی تاریکی میں آپ ہماری ماں بہنیں اٹھا لیں. یاد رکھنا عزت سے اوپر کوئی چیز نہیں ہے. عزت پہ حرف آئے گی تو پھر آئین قانون پیچھے رہ جائے گا. اس ملک میں بہت برا حال خدا نخواستہ ہو جائے گا. آپ دیکھیں بلوچستان میں کیا ہو رہا ہے, آپ دیکھ لیں فاٹا ٹرائبل بیلٹ میں کیا ہو رہا ہے, پشتون کیا بات کر رہے ہیں, بلوچ کیا بات کر رہے ہیں. اس وقت صرف تحریک انصاف اور کسی اتفاق کی جماعتیں بھی, ایک زمانے میں پیپلز پارٹی ملک کی بڑی جماعت ہوا کرتی تھی, یہ بڑی جماعتیں خاص کر پی ٹی آئی کشمیر میں ہے, جی بی میں ہے, سندھ میں ہے, کراچی میں ہے, بلوچستان میں ہے, پنجاب میں ہے, اسلام آباد میں اور خیبر پختونخوا میں ہماری جماعتیں, بڑی وفاقی جماعتیں علاقائی تعصب کو بڑھنے نہیں دیتی. بلوچ, پنجابی, سندھی, پٹھان کے نام پہ سیاست کرنے نہیں دیتی. یہ جماعتیں نسل کی امتیاز سے اوپر اٹھ کے پاکستانیت اور جناح کے نام پہ سیاست کرتی ہیں. جب آپ ان بڑی جماعتوں کو کمزور کرو گے, ان کو لوگوں کو اٹھاؤ گے, ان کو مارو گے, ان کو بے عزت کرو گے, آپ اس ملک کو لوگوں ان خطرناک افریتوں کے ہاتھ میں آپ دھکیل دو گے جو بلوچستان میں ہمارے فوج کو نہیں چھوڑ رہے, جو خیبر پختونخوا میں ہماری ایف سی کو نہیں چھوڑ رہے, جو ہمارے مزدوروں کو نہیں چھوڑے. دکی میں جو ہوا بلوچستان میں 20 مزدوروں کا کیا قصور تھا, پنجابی مزدور کا کیا قصور ہے, پشتون کا کیا قصور ہے جو مزدوری کے لیے باہر گیا ہے اور اس کی گھر کی عزت تاراج ہو رہی ہے ٹرائبل بیلٹ میں, یا بلوچ کا کیا قصور ہے. اس کے لیے ضروری ہے کہ آج ہم یہاں مل کے بیٹھیں, آپ ان آئینی ترامیم کو سیوان میں لائیں, اس پہ مہینہ 2 مہینے بحث کریں. ہم انشاءاللہ اس کو وہ بہتر کر کے دیں گے کہ آئین پاکستان کا نظارہ دنیا کرے گی. اس میں بنیادی انسانی حقوق کا تحفظ بھی ہوگا, اس میں سویلین سپریمیسی بھی ہوگی, لیکن اس میں آزاد جوڈیشری بھی ہوگی, اور یہ فوج بھی ہماری دشمن نہیں ہے. ایک دن اگر فوج نہ ہو یہ ملک نہیں رہ سکتا, لیکن فوج جب اسٹیبلشمنٹ جب سیاست میں آتی ہے وہاں پھر قائد اعظم کا فرمان کا روک ہے, جو سٹاف کالج کوٹہ میں نے کہا تھا کہ پالیسی از اے ڈومین آف سیویلینز اینڈ یو آر سپوزڈ, آپ نے implement کرنا ہے, you are supposed to implement the orders, the policies of the federal government of the civilians. پالیسی ہم نے بنانی ہے, مل کے پاکستان کو مضبوط کرنا ہے. لیکن اگر یہ نہیں کرو گے اغوا کاری جاری رہے گی, ابڈکشن جاری رہے گی, ڈس اپیئرنس جاری رہے گی. آج یہ پورے ایوان میں پیچھے دیکھ لیں, آپ تو بیٹھے, یہ میرے پیچھے پورا ایوان خالی ہے. آج جناب ڈپٹی اسپیکر صاحب دہشت گرد کھلے پھر رہے, قاتل کھلے پھر رہے, ڈاکو کھلے پھر رہے,
لیکن MNAs اپنی جان بچاتے پھر رہے ہیں. یہ کرسیوں پہ آپ کے بھائی بہن بیٹھا کرتے تھے, پھر آئیں گے انشاءاللہ. لیکن آپ سوال تو کیجئے یہ کیا وجوہات ہیں؟ اگر آئینی ترامیم اتنی اچھی ہیں, پاکستان کے لیے بہتر ہیں, تو ان کو اغوا کیوں کرنا پڑ رہا ہے؟ ان کے ضمیر کیوں خریدنے پڑ رہے ہیں؟ ان کی بیٹیاں کیوں اٹھانی پڑ رہی ہیں؟ ان کے بچوں کے گوشت کو کیوں نوچا جا رہا ہے؟ یہ آپ کسی کے بدن کے گوشت کو نہیں نوچ رہے, آپ سیاست کے اس مردہ ضمیر بدن کو مزید تاریک کر رہے ہیں. آپ مت نوچنے دو سیاست کے اس چہرے کو, مزید جتنا نوچ چکے وہ کافی ہے, اور شہادتیں مت دینے دو, اور پاکستان کو تباہ مت ہونے دو. آخری بات, اے چاند یہاں نکلا کر, یہاں الٹی گنگا بہتی ہے. اے چاند یہاں نہ نکلا کر, یہاں الٹی گنگا بہتی ہے. اس دیش میں اندھے حاکم ہیں, نہ ڈرتے ہیں, نہ نادم ہیں, نہ لوگوں کے وہ خادم ہیں. ہاں ہے اس دیش میں کاروبار بہت, ہاں اس دیش میں ہے کاروبار بہت, اس دیش میں گردے بکتے ہیں, اس دیش میں گردے بکتے ہیں. کچھ لوگ ہیں علی شان بہت, اور کچھ کا مقصد روٹی ہے. اے چاند یہاں نہ نکلا کر, لیکن ہم مایوس نہیں ہیں. ہم اپنے اللہ پہ ہمیں یقین ہے, ہمیں یقین ہے جس قوم نے ہم نے بھیجا ہے, ہمیں بڑی طاقت ہے, ہمیں بڑی جستجو ہے, ہمیں بڑا حوصلہ ہے. انشاءاللہ عمران خان نکلے گا, آئے گا, اور جو میں نے بات کی تھی عوام کی طاقت سے اس کرسی پہ ایک بار پھر بیٹھے گا. لیکن وہ تب ہوگا, اور پاکستان میں جمہوریت تب مضبوط ہوگی جب ہم ایک دوسرے کو اغوا کرنا, بلیک میل کرنا, عزت تاراج کرنا, اگر ہماری طرف سے ہوا ہے وہ بھی غلط ہے. اگر ہماری طرف سے کسی کا دروازہ توڑا گیا وہ بھی غلط ہے. اگر ہماری طرف سے ہماری حکومت میں رات کو کسی کو اٹھایا گیا وہ بھی غلط ہے. لیکن آج آئین سازی کے نام پہ جو پاکستانی لیڈرشپ, پاکستانی عوام کا مذاق اڑایا جا رہا ہے, میں سمجھتا ہوں پوری دنیا کے سامنے ہمارا چہرہ شرم سے شرمسار ہے کہ آج پاکستان میں آئین سازی کی بات ہو رہی ہے ڈپٹی اسپیکر صاحب, اور آدھا ایوان خالی ہے. بہت شکریہ. پاکستان زندہ باد, پاکستان کی جمہوریت, پاکستان کے عوام, شکریہ, اور عمران خان پائندہ باد. شکریہ. مولانا عبد الغفور حیدری صاحب.